अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ सबों के बखैर व आफियत है। नाज़रीन, अमेरिका की जानब से बड़ा मुआहिदा साइन कर लिया गया है कतर के लिए और कहा जा रहा है कि कतर की अब तमाम तर कौमी सलामती और उसके दिफा का जिम्मा जो है अमेरिका ने उठा लिया है। ख़ास तौर पे एग्जेक्टिव आर्डर्स सदर ट्रंप की जानब से साइन किए गए हैं, जिसके मुताबिक अगर कोई भी मुल्क या कोई भी तंजीम या किसी भी किस्म का हमला कतर के ऊपर कोई भी करता है तो अमेरिका कतर की हिफाजत करेगा और उस मुल्क के खिलाफ फौजी कार्रवाई की जाएगी। तो फौजी कार्रवाई का मतलब यही है कि अगर कतर के ऊपर किसी ने भी अब हमला किया तो ये ऐलाने जंग अमेरिका के लिए तस्वुर किया जाएगा। ये तकरीबन उसी तरह का मुआहिदा है जिस तरह का मुआहिदा पाकिस्तान ने सऊदीया के साथ किया है। इस मुआहिदे के बाद दुनिया भर के अंदर एक बार तमाम प्रेसिडेंट्स और जितने भी प्राइम मिनिस्टर्स हैं उनके कान खड़े इस चीज़ को देख के हो गए हैं कि अमेरिका जो है वो कतर को लेके इतना सेंसिटिव क्यों हो रहा है। तो इस चीज़ के हवाले से मैं आपको बता दूं, अमेरिका के बहुत ही अहम स्टेक्स हैं कतर के अंदर। वो किस तरह से, आपने देखा होगा कि ट्रंप जैसे ही प्रेसिडेंट बने तो जितने भी अरब मुमालिक हैं उनके साथ ताउन को बढ़ाया गया, ट्रेडिंग को बढ़ाया गया, क्योंकि ट्रंप इस चीज़ का यकीन रखते हैं कि आने वाले दिनों के अंदर वही मुल्क दूसरे मुल्कों पर राज करेगा जिसकी ट्रेडिंग अच्छी होगी, जिसके पास पैसा ज़्यादा होगा। जिसके पास पैसा ज़्यादा है वो फिर टेक्नोलॉजी और वारफेयर के अंदर अपने आप को उतना ही एडवांस कर लेता है। और इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए तमाम अरब मुमालिक के साथ प्रेसिडेंट ट्रंप की जानब से ख़ास तौर पे जो ट्रेडिंग के मुआहदे हैं वो किए गए थे। गुज़श्ता दिनों के अंदर आपने देखा कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने मुख्तलिफ अरब मुमालिक का दौरा भी किया, कतर का भी उसमें दौरा किया था और कतर में ख़ास तौर पे उनको बोइंग तैयारा भी गिफ्ट किया गया था कतर के अमीर की जानब से, जिसकी कीमत तकरीबन $450 मिलियन बताई जा रही थी। और ये लग्जरी तैयारा ख़ास तौर पे प्रेसिडेंट ट्रंप को बतौर तोहफ़ा उनके विज़िट के ऊपर दिया गया था। अब इसके साथ साथ और भी बहुत सारी ट्रेडिंग डील्स थी जिनको मद्देनज़र रखते हुए कतर की हिफाजत का फैसला अमेरिका ने किया। वो ट्रेडिंग डील्स कौन सी है? कतर एयरवेज़ के हवाले से आपने पूरी दुनिया के अंदर सुना होगा कि कतर एयरवेज़ अपने लग्जूरियस सफ़र, खाने और सर्विसेज की वजह से बहुत मशहूर है। दुनिया की एक वन ऑफ द बेस्ट एयरलाइन है और इसके तमाम तर बोइंग के जितने भी इंजन्स हैं वो कतर अमेरिका से इंपोर्ट करता है। यही नहीं बल्कि इसके साथ साथ बोइंग तैयारे जो हैं वो भी बिलियंस ऑफ डॉलर्स के अमेरिका से ही इंपोर्ट किए जाते हैं। तो अमेरिका ने इस चीज़ की ज़रूरत समझी कि अगर कतर के साथ ताल्लुकात ख़राब होते हैं, अब कतर के साथ ताल्लुकात ख़राब क्यों होते हैं, बेयकीनी कतर के अंदर अमेरिकन के हवाले से क्यों फैली, वो मैं आपको बता दूं। दोहा के अंदर जो गुज़श्ता दिनों के अंदर अटैक होता है यहूदी मुल्क की जानब से, उसके बाद अमेरिका का क्योंकि सबसे बड़ा बेस कतर के अंदर मौजूद है एशिया के अंदर, वहाँ पे मिसाइल इंटरसेप्ट करने के जो सिस्टम है वो भी नस्ब किए गए हैं और इसके साथ साथ अमेरिकी फ़ौजी भी बड़ी तादाद में वहाँ पे मौजूद है। इसके बावजूद भी अगर कतर पे हमला होता है, दिन दहाड़े होता है, बॉम्बिंग की जाती है दोहा के ऊपर, तो मेरा ख्याल है कतर इस सब के बाद उसने महसूस किया कि वो गैर महफूज है। और इस चीज़ को महसूस करते हुए जो पाकिस्तान और सऊदीया का मुआहिदा हुआ है, ये सुनने में आ रहा था कि आने वाले दिनों के अंदर इसके अंदर मजीद मुल्क शामिल हो गए। और ये कहा जा रहा था क्योंकि कतर के ऊपर हमला हुआ था तो कतर भी इस मुआहिदे का जो कि पाकिस्तान और सऊदीया का हुआ है इसका हिस्सा बनेगा। ना सिर्फ हिस्सा बनेगा बल्कि इसके साथ साथ एक मिनी नेटो, यानी जिस तरह एक नेटो की फ़ौज है, मुख्तलिफ ममालिक की फ़ौज है इकट्ठी होकर एक ऐसी फ़ौज बनाती हैं जो कि तसव्वुर किया जाता है कि उन तमाम मुल्कों के जो कि नेटो के अंदर आते हैं उनके ऊपर अगर हमला किया जाता है तो नेटो की फ़ौज मिल के उस मुल्क के ऊपर हमला करती है। एक मिनी नेटो फ़ौज जो है वो मुस्लिम ममालिक के साथ जो है वो बनाई जा रही थी। अगर कतर भी उसमें शामिल हो जाता, इसके साथ साथ मिस्र, यमन, ईरान और तुर्की भी शामिल हो जाता तो मिनी नेटो का क़याम होना था। और आप इस चीज़ को बखूबी समझ सकते हैं कि अगर ये मिनी नेटो तमाम मुस्लिम ममालिक की फ़ौजें इकट्ठी होकर बना लेती तो ये बहुत सारे मगरबी ममालिक के लिए मसला खड़ा कर सकती थी और उस इत्तेहाद का, उस मिनी नेटो का सबसे ज़्यादा नुकसान जो पहुँचता वो उस यहूदी मुल्क को पहुँचता जिसने बर्बरियत इस वक्त फ़लस्तीन के अंदर कायम की है और इसके साथ साथ दुनिया के मुख्तलिफ मुस्लिम ममालिक के ऊपर जब चाहता है वो हमला कर देता है। तो वो नहीं चाहता था कि ये तमाम मुल्क जो है वो इकट्ठे हों। अब बहुत सारे तजिया निगार हैं वो ये हमेशा कहते थे कि पाकिस्तान और सऊदीया का मुआहिदा हो गया है, अब इसके बाद दीगर मुल्क भी शामिल होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे खेला गया ट्रंप कार्ड। अमेरिका ने ये जो ट्रंप कार्ड खेला है और जो एग्जेक्टिव ऑर्डर्स पास किए हैं, अब इसके बाद कतर जो है इस फ्रिज से निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। अब पाकिस्तान और सऊदीया का जो मुआहिदा हुआ है इसमें तो शामिल नहीं होगा। अगर इसमें शामिल हो जाता तो
امریکہ کو اس کا کیا نقصان ہوتا؟ تو امریکہ کو ٹریڈنگ کے حوالے سے خاص طور پہ بہت نقصان ہونا تھا۔ اگر امریکہ کا دروازہ بند ہوتا تو چائنا کا دروازہ کھل جاتا۔ وہ کس طرح سے کہ پاکستان کے ساتھ اس معاہدے میں شامل ہونے سے جو چائنا کے دروازے ہیں وہ ٹریڈنگ کے حوالے سے اس ملک کے اندر کھل جانے تھے۔ اب چائنا آلریڈی قطر کے ساتھ بہت بڑی ڈیلز جو ہیں وہ آلریڈی کر چکا ہے، لیکن مزید ڈیلز جو ہے وہ کرنا ابھی باقی تھی۔ وہ کس طرح سے کہ تقریباً 27 سال کے لیے ایوری ایئر چائنا جو ہے 4 ملین ٹن LNG قطر سے خریدتا ہے، اور بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ چائنا کی قطر کے اندر موجود ہے۔ لیکن چائنا یہ چاہ رہا تھا کہ ہم قطر کا پروڈکٹ تو لے رہے ہیں، انرجی سورسز LNG کے ذریعے قطر سے تو لے رہے ہیں، لیکن اپنے پروڈکٹس جو ہیں وہ قطر کے اندر بیچنے کا موقع چائنا کو نہیں مل رہا تھا۔ لیکن اگر پاکستان کے ساتھ دفاعی معاہدے کے اندر قطر آ جاتا تو چائنا کے لیے دروازے کھل جانے تھے، اور اگر چائنا کے لیے دروازے کھل جاتے، بوئنگ ہو یا پھر جنگی ساز و سامان ہو، تمام تر چیزیں جو ہے وہ چائنا کی طرف سے قطر کو فراہم کی جانی تھی، اور ریٹ بھی اس نے امریکہ سے کم لگانا تھا۔ جب اس چیز کو محسوس کیا ہوگا امریکہ نے کہ جناب اگر یہ معاہدہ پاکستان کے ساتھ کر لیتے ہیں اور اگر ہم ان کی دفاعی ضروریات کو نہیں پورا کرتے، ان کی قومی سلامتی کو مد نظر رکھتے ہوئے دنیا کے اندر ان کی حفاظت نہیں کرتے، تو یہ تمام تر ٹریڈنگ ڈیلز جو قطر کے ساتھ چل رہی ہیں یہ بہت جلد ختم کر کے نئے دروازے جو ہیں وہ چائنا کی طرف کھل جانے تھے۔ اور آپ کو پتا ہوگا چائنا اور امریکہ اس وقت آمنے سامنے ہیں۔ چائنا نے بھی ریسنٹلی جو پریڈ کی اس کے اندر اپنی دفاعی مضبوطی اور طاقت دنیا بھر کو دکھائی، اور دوسری جانب امریکہ اب نئے جنگی ساز و سامان جو ہے وہ اس کو تیار کروا رہا ہے اور دنیا کو یہ باور کروا رہا ہے کہ وہ ایک سپر پاور ہے اور آنے والے دنوں میں بھی رہے گا۔ تو اگر اس صورتحال میں قطر کا جھکاؤ چائنا کی طرف پاکستان کے ذریعے ہو جاتا تو بہت ساری ٹریڈنگ جو ہے جو امریکہ کے ساتھ ہو رہی تھی وہ چائنا کے ساتھ شروع ہو جانی تھی، اور چائنا کی معیشت آنے والے دنوں میں مزید مضبوط ہو جانی تھی، جس کا الٹیمیٹلی نقصان ہونا تھا وہ امریکہ کو ہونا تھا۔ تو امریکہ نے بر وقت اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے نہ صرف نیتن یاہو کو امریکہ بلوا کے قطر کے امیر کے ساتھ بات کروا کے معافی منگوائی گئی، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو اب ایگزیکٹو آرڈر پاس ہوا ہے نا، اس کے بعد قطر اپنے آپ کو کافی محفوظ تصور کرے گا، کیونکہ یہ کہا جاتا ہے کہ امریکہ کا سب سے بڑا بیس جو قطر کے اندر فوجی اڈا موجود ہے، اس کے باوجود بھی قطر پہ حملہ ہوا۔ اس کی وجہ سے قطر جو ہے وہ بے یقینی اور بے تحفظی کا شکار تھا کہ اب آنے والے دنوں میں شاید امریکہ جو ہے اس چیز میں ہم پہ حملہ کروانے میں شامل ہے۔ تو اس چیز کا باور امریکہ نے اس معاہدے کے ذریعے کروایا ہے کہ وہ قطر کے ساتھ مکمل طور پہ تمام برے دنوں کے لیے بھی کھڑا ہے۔ اگر قطر پہ کسی قسم کا حملہ کیا جاتا ہے تو فوجی کارروائی امریکہ کی جانب سے کی جائے گی۔ تو یہ چھوٹے موٹے ممالک جتنے بھی ہیں تو یہ امریکہ سے تو ویسے ہی ڈرتے ہیں، امریکہ کیونکہ سپر پاور ہے اور فوجی ساز و سامان کے حوالے سے، ٹیکنالوجی کے حوالے سے، فوج کے حوالے سے دنیا کی نمبر 1 ملٹری کنسیڈر کی جاتی ہے ٹیکنالوجی کے حوالے سے۔ تو ان تمام تر چیزوں کو دیکھتے ہوئے اب تو کوئی ملک سوچے گا بھی نہیں کہ وہ قطر کے اوپر حملہ کرے، اور قطر کو بھی جو بے یقینی کا ایک احساس ہوتا تھا اب وہ ختم ہو جائے گا اس ایگزیکٹو آرڈر کے بعد۔ لیکن آنے والے دنوں کے لیے پاکستان کے لیے یہ نقصان دہ کس طرح سے ہوگا کہ جو تصور کیا جا رہا تھا کہ اب قطر بھی اس کے اندر شامل ہوگا اور دیگر ممالک بھی شامل ہوں گے، تو اس میں سے قطر کو سلائس کر لیا ہے امریکہ نے اور سائیڈ پہ کر لیا ہے، اپنے ساتھ ملا لیا ہے۔ اب شاید وہ پاکستان اور سعودیہ کے درمیان جو دفاعی معاہدہ ہوا ہے اس کے اندر شمولیت اختیار نہیں کرے گا۔ تصور کیا جا رہا تھا کہ وہ شامل ہوگا، لیکن امریکہ نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے اسے اپنے ساتھ ہی رکھا اور اتحادی بنا کے رکھا، کیونکہ صرف اور صرف امریکہ کی ٹریڈنگ جو ہے وہ بلینز آف ڈالرز کی ٹیکنالوجی کے حوالے سے نہیں، بلکہ بہت سارے انرجی سورس جو قطر کے پاس موجود ہیں اس کے اوپر بھی امریکہ کی نظریں ہیں، اور امریکہ اس کے تبادلے میں بھی بہت ساری تجارت جو ہے وہ قطر کے ساتھ کرتا ہے، چاہے وہ LNG ہو، پیٹرولیم ہو، خام تیل ہو، یہ تمام تر چیزیں جو ہے امریکہ امپورٹ کرتا ہے، کیونکہ انرجی جو ہوتی ہے نا یہ کسی بھی ملک کی ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتے ہیں۔ سوچیں اگر کہیں پہ جنگ لگ جاتی ہے اور اس ملک کے پاس کہیں پہ بھی خرچ کرنے کے لیے پیٹرول جنگی جہازوں میں ڈالنے کے لیے آئل موجود نہ ہو، ملک کو چلانے کے لیے گیس موجود نہ ہو، تو یہ وہ ایسے انرجی سورسز ہیں جن کی بنا پہ قطر جو ہے وہ دنیا بھر کے اندر انٹرنیشنلی اپنی وقت بنائے رکھے ہے اور قائم کیے ہوئے۔ تو اس وقت کو قائم رکھنے کے لیے قطر کی جانب سے بڑا خوش آئند کہا جا رہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ جو اب دستخط ہوئے ہیں، ایگزیکٹو آرڈرز پاس ہوئے ہیں، سکھ کا سانس قطر کی جانب سے لیا جا رہا ہے۔ لیکن پاکستان کے لیے یہ نقصان دہ اس لیے ہے، اگر قطر اس معاہدے کے اندر جو سعودیہ کے ساتھ ہوا تھا شامل ہو جاتا تو دفاعی
लिहाज से पाकिस्तान को काफ़ी बजट जो है वो फराहम किए जाते हैं कतर की जानिब से, लेकिन वो उन तमाम तर चीज़ों से फ़िलहाल तो महरूम हो गया। लेकिन आने वाले दिनों में पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी इन तमाम तर सूरत हाल को देखते हुए क्या होगी? क्या सऊदीया के अलावा अब दीगर जो ममालिक हैं उनको शामिल किया जाएगा? क्या तुर्की, ईरान और इस समेत दीगर मुल्क होंगे इस मुआहदे का हिस्सा बनेंगे या नहीं बनेंगे? ये तो आने वाला वक्त बताएगा। अलबत्ता जो सबसे बड़ा कार्ड था वो ट्रम्प कार्ड वो अब खेल दिया गया है और ट्रम्प की जानिब से जो कतर है उसको सेपरेट आउट करके अपने साथ मिला लिया गया है। इस खित्ते की आने वाले दिनों में सूरत हाल क्या होगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा। मजीद खबरें लेके आपकी खिदमत में फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए दें हमें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।